अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राना फ़ारूक सर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। आज का जो हमारा उन्वान है वो है कि एक ही उन्वान की मुख्तलिफ़ किताबें हम देखेंगे। मैंने कुछ किताबों का इंतखाब किया है कि जिनका उन्वान एक ही है, जिनका नाम जो है वो एक ही है और इनके जो लिखारी हैं वो मुख्तलिफ़ हैं और इनकी जो सिन्फ़ है वो भी मुख्तलिफ़ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो कौन कौन सी ऐसी किताबें हैं कि जिनका उन्वान एक है और उनकी सिन्फ़ और लिखारी जो है वो मुख्तलिफ़ हैं। सबसे पहले आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा ख्वाब व ख़याल। अब हमने ये देखना है कि ख्वाब व ख़याल के उन्वान से कितनी किताबें हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि इस उन्वान से मसनवी जो है वो एक तो मीर तकी मीर की है और इसी उन्वान से मसनवी जो है वो मीर असर की भी है। तो ये इस उन्वान से दो मसनवियाँ हैं। इसके अलावा अगर हम देखें अफसानवी मजमुआ, इस उन्वान से प्रेम चंद का अफसानवी मजमुआ है और इसी उन्वान से एक और अफसानवी मजमुआ भी है, वो है मजनू गोरखपुरी का। मजनू गोरखपुरी का इस उन्वान से अफसानवी मजमुआ है। इसके अलावा इसी उन्वान से यानी ख्वाब व ख़याल के उन्वान से एक अफसाना भी है और ये अफसाना है सुल्तान हैदर जोश का। इसी तरह एक और किताब है इस उन्वान से ख्वाब व ख़याल के उन्वान से और वो है शेरी मजमुआ यानी शायरी की किताब है और इसके जो शायर हैं वो हैं बशीर अहमद ताहिर। तो ये आप ज़हन में रख लें कि ख्वाब व ख़याल के उन्वान से जो है वो कितनी किताबें हैं। नंबर 2 पे हमारे पास है गुलशन बेखार। हम इस उन्वान से देखते हैं कि कितनी किताबें हैं। सबसे पहले तो हमारे ज़हन में फ़ौरी तौर पे आता है तज़किरा। इस उन्वान से एक तज़किरा है और वो तज़किरा किसका है, वो है शेफ्ता का। इसके अलावा नंबर 2 पे अगर हम देखें तो इसी उन्वान से एक नावल भी है, वो है रिफ़त नाहीद का। फिर गुलशन बेखार के उन्वान से एक ड्रामा है और उसके जो लिखारी हैं वो हैं ग़ुलाम हुसैन हुसैनी। नंबर 3 पे हमारे पास जो उन्वान है वो है मीना बाज़ार। अब मीना बाज़ार के उन्वान से सबसे पहले तो हम देखेंगे कि अफसानवी मजमुआ जो है वो है कृष्ण चंद्र का। इसी उन्वान से जो नावल है वो है अब्दुल हलीम शरर का। अब यहाँ पे एक और चीज़ का इजाफ़ा करता चलूँ कि इसी उन्वान से यानी मीना बाज़ार के उन्वान से खाकों का मजमुआ भी है और ये है मंटो का। ये फ़िल्मी शख्सियात के खाकों पर मबनी जो है ये मंटो का मजमुआ है। नंबर 4 पे हमारे पास जो उन्वान है वो है अनारकली। सबसे पहले तो बड़ा ही मशहूर व मारूफ़ इस उन्वान से एक ड्रामा है और वो है इम्तियाज़ अली ताज का। उसके बाद अनारकली के उन्वान से ही एक नावल भी है और इसको लिखा है मिर्ज़ा हामिद बेग ने। फिर अनारकली के उन्वान से एक अफसानवी मजमुआ भी है, अफसानवी मजमुआ भी है और इसी उन्वान से इसी मजमुए के अंदर जो है अनारकली के उन्वान से एक अफसाना भी है और ये अफसाना और ये अफसानवी मजमुआ जो है ये मंटो का है, ज़हन में रखिएगा। नंबर 5 पे हमारे पास जो उन्वान आ रहा है वो है अमर बेल। अब इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि अफसानवी मजमुआ जो है इस उन्वान से वो
عصمت چغتائی کا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسی عنوان سے ان کا افسانہ بھی ہے، تو یعنی اسی مجموعے کے اندر ان کا افسانہ امر بیل بھی ہے۔ پھر افسانوی مجموعہ ایک اور ہے، اور اس کے جو لکھاری ہیں وہ ہے بانو قدسیہ، یعنی امر بیل کے عنوان سے عصمت چغتائی کا بھی افسانوی مجموعہ ہے، اور بانو قدسیہ کا بھی افسانوی مجموعہ ہے، اور اسی عنوان سے امر بیل کے عنوان سے ناول جو ہے وہ عمیرہ احمد کا ہے۔ تو یہ امر بیل کے عنوان سے 3 کتابیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتی ہیں، جس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا ہے۔ اس کے بعد مزید دیکھتے ہیں کہ کون کون سی اور کتابیں ہمارے پاس ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس جو اگلا عنوان ہے وہ ہے خانہ بدوش۔ اب ہم یہ دیکھیں گے کہ خانہ بدوش کے عنوان سے سب سے پہلے جو نظم ہے یہ جان نثار اختر کی ہے، یعنی خانہ بدوش کے عنوان سے جان نثار اختر نے جو ہے وہ نظم بھی لکھی ہے۔ اس کے علاوہ خانہ بدوش کے عنوان سے سفر نامہ جو ہے وہ مستنصر حسین تارڑ کا ہے، اور اسی عنوان سے اگر ہم ناول کی بات کریں، خانہ بدوش کے عنوان سے جو ناول ہے یہ شبانہ یونس کی تحریر ہے، اور خانہ بدوش کے عنوان سے ہی جو کہانیاں ہیں وہ ہیں تارا چند شرما، یعنی خانہ بدوش کے عنوان سے 4 کتابیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس عنوان ہے نمبر 7 پہ، وہ ہے 12واں کھلاڑی۔ اس عنوان سے نظم ہے افتخار عارف صاحب کی، اور اسی عنوان سے ناول بھی ہے احمد شجاع پاشا صاحب کا۔ پھر ہمارے پاس نیا عنوان آ جاتا ہے نیا قانون، اور نیا قانون کے عنوان سے افسانہ جو ہے وہ منٹو کا، اور اسی عنوان سے یعنی نیا قانون کے عنوان سے ایک اور افسانہ ہے جو ہے قاضی عبدالستار۔ اگلا عنوان ہمارے پاس ہے حسرت تعمیر۔ اب حسرت تعمیر کے عنوان سے افسانوی مجموعہ جو ہے وہ ہے مرزا ادیب کا، اور حسرت تعمیر کے عنوان سے ہی ناول جو ہے وہ ہے اختر اورینوی کا۔ اس کے بعد نمبر 10 پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے سرخ فیتہ۔ اب سرخ فیتہ کے عنوان سے جو ناول ہمارے پاس ہے وہ ہے انتظار حسین کا، اور سرخ فیتہ کے عنوان سے ہی افسانے ہیں وہ ہیں قدرت اللہ شہاب کے۔ تو سرخ فیتہ کے عنوان سے 2 کتابیں اہم ہیں، یعنی ایک ناول انتظار حسین کا، اور افسانوں پر مبنی کتاب جو ہے وہ سرخ فیتہ قدرت اللہ شہاب کی۔ آگے ہمارے پاس عنوان ہے باغ و بہار۔ اب باغ و بہار جو ہے سب سے پہلے تو ہمارے ذہن میں فوری طور پہ داستان جو کہ میر امن دہلوی کی ہے، اور اسی عنوان سے شعری مجموعہ ہے عبدالحمید ادم کا۔ اس کے بعد نمبر 12 پہ ہمارے پاس جو عنوان آ رہا ہے وہ ہے نگری نگری پھرا مسافر۔ اب اس عنوان سے سب سے پہلے جو ہمارے پاس کتاب ہے وہ ہے سفر نامہ، اور سفر نامہ جو ہے وہ ابن انشا کا ہے، اور اسی طرح اسی عنوان سے ناول جو ہے وہ نثار عزیز بٹ کا ہے۔
تو یہ دو کتابیں جو ہیں وہ نگری نگری پھرا کے عنوان سے ہمارے سامنے آتی ہیں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔